बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइंस और मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत की तारीख में फ़ौज का किरदार हमेशा मौज़ूए बहस रहा है। कभी सियासी अमल में मुदाखलत के इल्ज़ामात लगते रहे, कभी इक़्तिदार के ऐवानों में फ़ौज का तज़किरा गूंजता रहा। लेकिन हालिया बरसों में फ़ौजी क़यादत बार बार ये बावर करवा रही है कि फ़ौज का असल मैदान सियासत नहीं बल्कि कौमी सलामती और दिफा है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी मुतअद्दिद बार ये कह चुके हैं कि फ़ौज को सियासत से दूर रखा जाए। इसके बावजूद सियासी बयानियों में फ़ौज को शामिल किया जाता है, कभी खुतूत के जरिए, कभी बयानात के जरिए। ताहम फ़ौज की जानिब से बार बार ये वजाहत दी गई कि इसका कोई सियासी एजेंडा नहीं है और ये सिर्फ रियासत के तहत अपने फराइज सर अंजाम दे रही है। दूसरी जानिब सियासतदान किसी न किसी तरीके से फौज को सियासत में मुलव्वस करने के बहाने तलाशते रहते हैं। ज्यादा दूर नहीं जाते, ये फरवरी के पहले हफ्ते का जिक्र है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम एक खत लिखा। उन्होंने ये खत सोशल मीडिया पर भी शेयर किया जिसमें उन्होंने आर्मी चीफ से अपनी पॉलिसीज पर नजरसानी की दरखास्त की। उन्होंने इस खत में फौज की कुर्बानियों का तज़किरा किया, मगर साथ ही यह भी कहा कि एस्टैब्लिशमेंट की पॉलिसीज की वजह से फौज और अवाम में खलीज बढ़ती चली जा रही है। उन्होंने उसके चंद रोज बाद 8 फरवरी को आर्मी चीफ के नाम एक और खत लिख डाला और यह कहा कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ अपनी फौज के तासुर और अवाम और फौज के दरमियान बढ़ती हुई खलीज के मुमकिना मुज़मरात की फिक्र है। इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम मजमूई तौर पे 3 खुले खत लिखे हैं। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने बाद में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए वजाहत की कि उन्हें अडयाला जेल में कैद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से लिखे गए खुतूत में से कोई एक खत भी नहीं मिला है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने यह भी कहा कि अगर ऐसा कोई खत मिला तो वो वज़ीर आज़म को भिजवा देंगे। उसी तरीके से 5 सितंबर 2024 को डायरेक्टर जनरल ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाक फौज कौमी फौज है जिसका कोई सियासी एजेंडा नहीं। उन्होंने यह भी कहा कि पाक फौज किसी सियासी जमात की मुखालिफ है न तरफदार। रवां बरस जून में DGISPR ने बरतानवी नशरियाती इदारे को एक इंटरव्यू दिया जिसमें 2 टोक अल्फाज में कहा गया कि फौज सियासी जमातों से बात करने में दिलचस्पी नहीं रखती। उन्होंने यह भी कहा कि मुसल्लह अफवाज को बराए मेहरबानी सियासत में मुलव्वस न किया जाए। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा था कि जो भी हुकूमत होती है वही उस वक्त की रियासत होती है और अफवाज पाकिस्तान उस रियासत के तहत काम करती हैं। फौज की जानिब से इन बारहा वजाहतों के बाद भी मुख्तलिफ सियासी जमातें किसी न किसी तौर पे फौज की जानिब भी देख रही होती हैं। अगस्त के शुरू में ये अफवाहें उड़ी कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सदर बनाया जा रहा है। ताहम डायरेक्टर जनरल ISPR ने उन अफवाहों की वाज़े और 2 टोक अल्फाज में तरदीद कर दी। उन्होंने बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट को इंटरव्यू देते हुए कहा कि फील्ड मार्शल के सदर बनने की बातें मुकम्मल तौर पे बेबुनियाद है। उन्होंने मार्का हक के बाद इस नौइयत के तज्जियों को सख्ती से मुस्तरद करते हुए कहा कि ऐसी खबरों का मकसद सिर्फ गलत फहमियां पैदा करना है। सीनियर सहाफी और तज्जियाकार सुहेल वड़ाइच की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात हुई और उसमें होने वाली गुफ्तगू इन दिनों टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई है। उन्होंने अपनी गुफ्तगू के अंदर यह कहा कि जनरल आसिम मुनीर ने ब्रसेल्स की पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ होने वाली तकरीब में मैं और मेरे साथ 2 घंटे की तवील नशस्त में वाज़े तौर पे यह कहा कि सदर और वज़ीर आज़म की तब्दीली के हवाले से अफवाहें सरासर झूठ हैं। उनसे जब यह पूछा गया कि ये सब खबरें तो सिविल और अस्करी एजेंसीज की तरफ से आई हैं तो उन्होंने जवाबन ये कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं। दर हकीकत इसके पसे पर्दा हुकूमत और मुक्तदरा दोनों के मुखालिफ और सियासी अनारकी पैदा करने वाले अनासर मौजूद हैं। उन्होंने बाद में तकरीब से खिताब में यह भी कहा कि खुदा ने मुझे मुल्क का मुहाफिज बनाया है, मुझे इसके अलावा किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं। मैं एक सिपाही हूं और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश शहादत है। जनरल आसिम मुनीर बार बार सियासी हुकूमत के तदब्बर और बिलखुसूस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के 18 घंटे पुरखुलूस काम करने को सराह रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा है कि सियासी मसालिहत सच्चे दिल से माफी मांगने से मुमकिन है, जिसकी वजाहत के लिए उन्हें कुरान पाक की आदम की तख्लीक और शैतान के किरदार के हवाले से आयात का मतन और तर्जुमा सुनाया, जिससे वाज़ेह होता था कि शुरू में फरिश्तों को आदम से मसला था, मगर खुदा ने आदम को तख्लीक किया तो सिवाय इब्लीस के सब फरिश्तों ने इंसान को खुदा का हुक्म और करिश्मा समझ के कबूल कर लिया। गोया माफी मांगने वाले फरिश्ते रहे और माफी ना मांगने वाला शैतान बन गया। कुछ हल्के उनकी इस तशरीह और तर्जुमे से मुख्तलिफ मतालिब अखज़ कर रहे हैं और उसके बैनुस्सुतूर मफहूम पे बात की जा रही है। यह जुमला खास तौर पर काबिल गौर है कि सियासी मसालिहत सच्चे दिल से माफी मांगने से मुमकिन है।
تجزیہ کار اس بیان کی مختلف تعویلیں پیش کر رہے ہیں اور بہت سوں کے خیال میں یہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان سمیت پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے لیے ایک واضح پیغام ہے کہ اگر وہ سچے دل سے معافی مانگ لیں تو سیاسی مصالحت ممکن ہو سکتی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس پہ کیا رد عمل دیتی ہے، بارے میں بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار، سینئر صحافی عامر ضیاء صاحب نے۔ سر، ٹاک آف دی ٹاؤن اس وقت جو معاملہ بنا ہوا ہے وہ یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے جو کہا ہے کہ سیاسی مصالحت جو ہے وہ سچے دل سے معافی مانگنے سے ممکن ہے۔ آپ اس جملے کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ کیا یہ ڈائریکٹ پیغام ہے کسی سیاسی جماعت کے لیے کہ معاملہ اس طریقے سے حل ہو سکتا ہے؟ کیا یہ وے آؤٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے؟ دیکھیے یاسر صاحب، بات یہ ہے کہ سہیل وڑائی صاحب بہت سینئر وہ ہیں، صحافی ہیں، اور جب کالمسٹ ہوتا ہے، جو بھی ہم نے ان کا بیان پڑھا ہے فیلڈ مارشل صاحب کا، وہ سیکنڈ پرسن میں ہے۔ اب اس کے سیاق و سباق کیا تھا، کس تناظر میں بات کہی، جو ہم جیسے لوگوں کی سمجھ میں آتا ہے کہ فرض کریں کہ کسی ملک میں کسی فرد نے، آپ نے، میں نے، اگر کوئی مطلب ہے کسی جرم کا ارتکاب کیا ہے تو آئین و قانون کے مطابق جو ہے وہ سزا ملتی ہے، اور امور سلطنت جو ہوتے ہیں وہ معافی تلافی پہ نہیں چلا کرتے، وہ آئین و قانون پہ چلا کرتے ہیں۔ تو اگر کسی شخص نے، میں کسی جماعت کا نام نہیں لے رہا، کوئی بھی فرد ہے، سیاسی جماعت ہے، اس نے کوئی قانون شکنی کی ہے تو ظاہر عدالت میں اس کے خلاف فرد جرم عائد ہوگی، اس کو سزا ہوگی، اور معافی تلافی کا معاملہ یہ ہو جاتا ہے کہ میرے اور آپ کے درمیان کوئی رنجش ہو گئی ذاتی بنیاد کے اوپر، اور اس کی ظاہر اس کی وہاں پہ نہ قانون کا اطلاق ہوتا ہے نہ آئین کا اطلاق ہوتا ہے، تو آپ کی مرضی پر ہے۔ اگر میں نے آپ سے معذرت کی، آپ نے دے دی، مرضی آپ کی، نہیں دی آپ کی مرضی ہے۔ تو ایک تو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ کیا جو ہے مطلب ہے کہ کس سینس میں یہ بات کہی گئی ہے، تو اس کا سیاق و سباق پوری طرح نہیں پتا۔ اب بعض لوگ اس کی انٹرپریٹیشن یہ کریں کہ جی سیاسی مصلحت کوئی ہونی چاہیے، مصالحت ہونی چاہیے، اس کے اندر وہ سیاسی مصالحت کس سے ہونی چاہیے؟ اور اس ملک میں جو ہم نے دیکھا ہے، تو جہاں پر تحریک انصاف اور ان کے لوگوں نے دل دکھایا ہے بہت سارے لوگوں کا، 9 مئی ہوا ہے، اسی طرح مختلف سیاسی جماعتوں نے وقتاً فوقتاً کچھ نہ کچھ کرتب دکھائے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے مجھے نہیں پتا کہ پھر آگے بڑھنے کا راستہ کیسے ملتا ہے۔ اصل دیکھیں جو زیادہ اہم باتیں فیلڈ مارشل صاحب کے اس سے جو ہمیں ڈائریکٹ کوٹس میں نظر آ رہی ہیں، وہ جو ہیں وہ آپ کو ملتی ہے کہ جی امریکہ اور ہم چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات میں توازن کیسے لائیں گے، وہ بڑی اہم بات ہے، اس میں کوئی اسپیکولیشن کا اثر ہے کی گنجائش نہیں ہے۔ بھارت کو جو انہوں نے 2 ٹوک پیغام دیے، وہ بالکل واضح بات ہے۔ یہاں والا جو ایک ڈومیسٹک پولیٹکس کے حوالے سے میرے خیال میں بات کو جو ہے، کیونکہ اس میں ایک آیت کو بھی کوٹ کیا گیا ہے، سہیل وڑائی بہت سینئر وہ ہیں صحافی، جیسے میں نے عرض کیا، کس پیرا میں کہا یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے، اور اس کی وضاحت جو ہے وہ میرے خیال میں آئی جائے گی کچھ دنوں کے اندر۔ جی اچھا سر، ایک چیز یہ بتائیے کہ اگر ڈومیسٹک پالیٹکس کی ہم بات کریں تو آپ سمجھتے ہیں اس وقت موجودہ صورتحال میں، جب آپ نے دیگر جزیات کا تذکرہ کیا جہاں بین الاقوامی ہمارے سفارتی تعلقات ہوں، بھارت کے ساتھ والا معاملہ ہو، تو کیا پاکستان کے اندر کوئی ایسا ماحول بنایا جا سکتا ہے جس سے ریکنسلیشن ہو سکے، جس سے وہ لوگ جنہوں نے ماضی میں غلطیاں کی، چاہے وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں، وہ ایک ریکنسلیشن کے منظرنامے کی طرف بڑھ سکیں تاکہ ہم ایک مثبت پیش رفت سے آگے بڑھیں؟ دیکھیے، ایک تو یہ بڑا کہنے کو بہت آسان ہے کہ جی forget and forgive and let's move forward، لیکن ایسا عموماً حقیقی سیاسی دنیا میں ہوتا نہیں ہے، کیونکہ سارے جو پلیئرز ہیں ان کے اپنے اپنے مفادات ہیں، اور ظاہر ہے کہ اگر بینیفیشری نون لیگ ہے ان حالات کی، تو نہیں چاہے گی کہ حالات تبدیل ہوں، پیپلز پارٹی کو اگر فائدہ ہو رہا ہے تو نہیں چاہے گی کہ حالات تبدیل ہوں۔ بات یہ نہیں ہوتی ملک کو آگے بڑھانے کے لیے کہ جی آپس میں یہ لوگ جو ہے حکمراں شافیہ بیٹھ کے کوئی معاملات طے کر لیں۔ اگر آپ کو پاکستان کو آگے بڑھانا ہے تو رول آف لا اینڈ رول آف کانسٹیٹیوشن، آئین و قانون کی حکمرانی ہوگی۔ بہت آسان سا کام ہے، اس کے لیے نہ کسی کو معافی کی ضرورت ہے، نہ کسی کو صدقے دل کی ضرورت ہے، کیونکہ دلوں کا حال تو جو ہے وہ اللہ میاں جانتے ہیں، ہم اور آپ نہیں جان سکتے، ٹھیک ہے نا۔ اس میں آدمی جو ہے ریاکاری سے کام لے سکتا ہے، آدمی جو ہے منافقت سے کام لے سکتا ہے، تو لیتے ہیں نا لوگ، ہمارے سیاستدان تو مشہور ہیں کام کے لیے۔ اس میں آپ منصفانہ انتخابات ہوں جب بھی ہوتے ہیں، لوگوں کو یہ شکایت نہ ہوگی جی ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، قانون کی بالادستی ہوگی، تو معاملات پاکستان آگے بڑھنے لگے گا۔ لیکن جب ہم کہتے ہیں نا کہ اس کو بائی پاس کریں گے قانون کو، تو اس کے بعد سے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ہو رہا ہے، آپ کو نظر آ رہی ہے یہ چیز کہ اس حکومت کی اوپر سوالیہ نشان ہے بہت سارے، اس کی لیجیٹیمیسی پہ غلط یا صحیح میں نہیں کہہ رہا کہ کہا وہ کیا ہے، لیکن اس کے مد مقابل سر آپ اپوزیشن کو کتنا مضبوط سمجھتے ہیں؟ حقائق کی آنکھ سے دیکھا جائے تو ایک وقت میں ان کی مزاحمت بہت زیادہ مضبوط تھی، لیکن رفتہ رفتہ وہ مزاحمت دکھائی نہیں دیتی۔ جیسے کہ ہم پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی دیکھیں کہ ایک وقت میں میاں صاحب اکیلے نکلتے تھے، بیچ میں کوئی قافلہ نہیں تھا، یہ ایک الگ بات تھی کہ کون کس حد تک سبوتاج کیا گیا یا اس کو سنب کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہاں پہ رفتہ رفتہ آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل میں یہ مزاحمت کا استعارہ پاکستان تحریک انصاف پھر سے بن سکتی ہے، اور اسی
मेन टियर लीडरशिप के होते हुए? देखिए, एक बात बिल्कुल वाज़ेह रखें कि कोई भी सियासी जमात जो है रियासत से नहीं लड़ सकती, ना लड़ने की कोशिश करनी चाहिए। और अगर किसी के जहन में कहीं बैक ऑफ द माइंड था, वो चीज खुरच के निकाल दें। बात ये होती है कि मदाहिमत तोड़ी जा सकती है, मदाहिमत कमजोर हो सकती है, लेकिन असल बात है कि अवाम में इस सेटअप की पजीराई क्या जो है, अगर जो पाकिस्तानियों की अक्सरियत है, जो बहुत हमारे पढ़े लिखे पाकिस्तानी हैं, जो मिडिल क्लास है, क्या वो उनको भरोसा है इन दो पुरानी सियासी जमातों पे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। सही। और उस भरोसे को रिवाइव करने के लिए सियासी जमातें क्या कर रही हैं? पिछले 3 बरस में जो कुछ हुआ है वो तो लग ही रहा है कि जी पढ़े लिखे पाकिस्तान से शहबाज शरीफ की PDM 1 और PDM 2 ने जो है एक कहते हैं ना जंग जो है उसमें मुसलत की हुई है। एक्सेसिव आपकी कहते हैं ना एक्सट्रैक्टिव टैक्सेशन हो रही है, महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ी है, यहाँ पर आम आदमी का जीना दूभर हो गया है, ठीक है ना, बिजनेस का माहौल तबाह हो चुका है, यहाँ पर आप लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही है। यहाँ पर एक मिडिल क्लास के आदमी से पूछे वो इस मुल्क से निकलना चाहता है, उस पर इतना टैक्स लाद दिए गए हैं, तो यहाँ पे एक आम आदमी की जिंदगी जीरन हुई है। उसी तरह जो हमारी लो इनकम ग्रुप है, जब मिडिल क्लास की हालत है तो वो बेचारे और ज्यादा चिक्की में पिस रहे हैं। कोई मुझे कह रहा था कि आप 37,000 में 40,000 में किसी के घर का बजट बना के दिखाएं, ठीक है ना, जो महंगाई का आलम है, हाय कहते हैं बुलंद तरीन एनर्जी प्राइसेस है पूरी आपकी दुनिया के अंदर, खत्ते के अंदर आपकी बुलंद तरीन है, तो ये सेटअप वाइबल नहीं है और लोगों को इस पर भरोसा नहीं है। तो बात ये नहीं हो रही कि एक्स और वाई के दरमियान कोई मसला है, तो बात की कि क्या हम कोई तीर बदफ नुस्खा है लोगों के तमाद को जीतने का? बहुत ज्यादा कुर्बानियां दे रही हैं, उसके बावजूद जो है आप देख रहे हैं दहशतगर्दी का फरीक मजबूत से मजबूत तर हो रहा है, मईशत जो है अभी तक कमजोर है, लोग जो है बहुत नाला है, लोगों का भरोसा नहीं है। तो अमूमी तौर पे एक मनफियत है हमारी फजा के अंदर और वो बयानात से और वो इश्तहारात के जरिए ठीक नहीं हो सकती। तो वो हुकूमत को रिव्यू करनी पड़ेगी अपनी पॉलिसी। और हमारे जो पाकिस्तान को अगर आगे लेके जाना है, देखिए एक बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान के साथ कि इस वक्त हमारा दुश्मन जो है दोबारा मुहिम जोई के लिए तैयार है। ऐसे ही भारत ने अपनी उस 4 रोजा लड़ाई की जो उसकी सुक्की हुई है उसको मिटाना चाहता है। हमें जितना जल्द हम अपने कंट्रडिक्शंस को, तज़ाद को दूर करके मुत्तहिद होकर दुश्मन का मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं होंगे तो हम अंदर से कमजोर रहेंगे। देयर इज चिंक इन आवर आर्मर। आप कहते हैं ना यू आर एज स्ट्रॉन्ग एज योर, मतलब है कि जो जितनी आपकी चेन मजबूत है, जितनी जंजीर मजबूत है, अगर एक भी कड़ी आपकी कमजोर होती है वहां से दुश्मन फायदा उठाता है। तो हमारी कुछ कड़ियां कमजोर हैं, हमें उन कड़ियों को मजबूत करना है और उसके लिए बिल्कुल सियासी मसलहत होनी चाहिए, लेकिन किन शराइत पर होगी, कैसे होगी, इंसाफ क्या होगा, ये बहुत बड़े सवालिया निशान है, बहुत बड़ा सवालिया निशान है। लेकिन इसमें वही बात आपकी कि नुस्खा कीमिया क्या कोई ऐसा मौजूद है जिससे इसका वे आउट निकाला जा सके? बहुत शुक्रिया आमिर ज़िया साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन इसी इशू पे मजीद बात करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, कहीं नहीं जाएगा शविराज। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, मौजूदा मंजरनामे पे मजीद बात करते हैं। इस पे जैसे हम आमिर ज़िया साहब से पहले बात कर चुके हैं, ख्वाजा आसिफ साहब ने हमें ज्वाइन किया है, वज़ीर दिफा हैं, और ख्वाजा आसिफ साहब की आवाज़ इस मामले पे और इन तरह की खबरों के मामले पे काफ़ी मोतबर मानी जाती है। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। ख्वाजा साहब, फील्ड मार्शल साहब ने जो कहा है कि सियासी मसालियत सच्चे दिल से माफ़ी मांगने से मुमकिन है, आप इस जुमले को किस तनाजुर में देखते हैं? क्या ये बराह रास्त पैगाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, समझ सकते हैं, किसी सियासी जमात के लिए, किसी इंडिविजुअल के लिए, किसी एक तबके के लिए, या किसी और पैराए में इसे देखना पड़ेगा? देखिए, ये दो इसके एंगल्स जो हो सकते हैं कि जनरली सारी सोसाइटीज़ में और रिलीजन्स में ये चीज़ होती है कि एक ऑनेस्ट अपॉलॉजी जो है वो डेफिनेटली उसके अच्छे मस्बत नताइज निकलते हैं। लेकिन अगर आप इफ़ यू इंसिस्ट ऑन कीपिंग योर स्टैंड राइट और रॉन्ग व्हाट एवर इट इज एंड डिस्पाइट दैट कि आपका जो स्टैंड जो है या आपका जो एक्ट जो है वो किसी ने ओन ना किया हो और उसकी जो है एक लंबी चौड़ी कंडेमनेशन भी हुई हो और फिर भी यू आर रिलक्टेंट टू बैक ट्रैक और अपोलोजाइज ऑन दैट कि ये गलती हुई थी, तो फिर को कॉमन ग्राउंड नहीं मिलती है ना आप बात करने की या एक नेशनल कंसेंसस करने या क्रिएट करने की। ठीक, तो ख्वाजा साहब, फौजी क़यादत जो बार बार ये बावर करवा चुकी है कि फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, DGI SPR भी कह चुके हैं कि फ़ौज का कोई सियासी एजेंडा नहीं है, तो ऐसी खबरें फिर बार बार गर्दिश क्यों करती हैं? इसका जिम्मेदार हम
ہے میڈیا یا پھر آپ ہیں سیاسی حلقے؟ میرا خیال ہے کہ اس میں مین جو ہے نا رول جو ہے وہ میڈیا کا ہے، کہ میڈیا کسی نہ کسی طرح جو ہے نا وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں ایک فرنٹ برنر میں نہیں تو بیک برنر کے اوپر جو ہے اپنی جو بزنس ہے وہ رکھنا چاہتے ہیں، تاکہ جو ہے وہ سچویشن جو ہے وہ کام نہ ہو، سچویشن جو ہے اس میں کوئی ایکسائٹمنٹ رہے۔ ادروائز میرا جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ ایسی خبریں جو ہے ٹوٹل بیس لیس، خصوصاً یہ جس خبر کی آپ کو ریفر کر رہے ہیں اس میں قطعی طور پہ کوئی صداقت نہیں تھی، قطعی طور پہ صداقت نہیں تھی۔ اس کی مین وجہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہماری جو پریزنٹ ارینجمنٹ ہے، جس کو میں بڑا برملا ہائیبرڈ ارینجمنٹ کہتا ہوں، اینڈ ان اے ویری ڈیمونسٹریٹو وے اٹ از ہائیبرڈ۔ پہلے ہائیبرڈ تو پہلے بھی تھیں، لیکن وہ کہیں کو پردہ وغیرہ ہوتا تھا یا کوئی ایک ڈسپائٹ دیئر انٹرفیئرنس جو ہے وہ بیک گراؤنڈ میں تھے، لیکن اب ایک ایسی سچویشن آ گئی ہوئی ہے جہاں پہ ایک بڑی کمفرٹیبل، ویری کمفرٹیبل ایک ارینجمنٹ ہے، اس کے اندر اس قسم کی افواہیں چھوڑنا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ill intentioned ہے، بدنیتی پہ مبنی ہے، اور وہ اس جو اسموتھنیس ہے اس وقت سسٹم کی جو ہے اس کو سیبوٹاج کرنے کی جو ہے نا وہ کوشش کی جا رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آرمی چیف نے بڑا کیٹیگوریکلی اس کو ڈینائی کی ہے، بہت اس کو ڈینائی کی ہے کہ میری ایک محافظ کا میرا اسٹیٹس ہے، جو بڑا ایک میں سمجھتا ہوں ایک بڑا مقدس فریضہ ہے ہماری فوج کا، چاہے وہ محافظ جو ہیں آرمی چیف ہو یا دوسرے رینکس ہوں، سب کا ایک بڑا مقدس فریضہ ہے، قوم کو اس کا احترام کرنا چاہیے ایز لانگ دے آر اور خصوصاً اس ماحول میں جس میں ہماری شہادتیں ہوئی ہیں، ہم نے جنگ جیتی ہے اللہ کے فضل سے، اور ساری دنیا جو ہے ہماری فوج کی جو ہے ایبلٹی کی، اس کی قابلیت کی، اس کی بہادری کی جو ہے وہ اس کو تسلیم کر رہی ہے، بڑی پاور تسلیم کر رہی ہیں، امریکہ تسلیم کر رہا ہے، دشمن تسلیم کر رہے ہیں، ہندوستان کے اندر آوازیں ہیں جو تسلیم کرتی ہیں۔ تو سر یہ بتائیے کہ مستقبل میں فوج اور سیاست کے درمیان اگر توازن قائم رکھنا ہے تو اس طرح کی باتیں بھی نہ پھیلیں، تو آپ کی نظر میں پھر عملی اقدامات کیا ہیں؟ دیکھیں اس میں سب سے بڑی بات ہے ٹرسٹ، اور اگر اس وقت جو ہماری جو کوآپریشن ہے یا ہائیبرڈ جو ارینجمنٹ ہے اس میں چیزیں جو ہیں اس میں وی آر ناٹ ایڈورسریز، وی آر پارٹنرز۔ ایک ہوتا ہے نا کہ ایک آپ ایڈورسریز ہیں کہ آپ ایک ہی چیز کے لیے دو فریق جو ہے کمپیٹ کر رہے ہیں، اٹس ناٹ دیٹ، ہم ایک ہی چیز کے لیے اکٹھے مل کے جو ہے نا اس کو اسٹرگل کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ خواجہ آصف صاحب اس حوالے سے۔ ناظرین اسی موضوع پہ مزید بات کریں گے، ہمیں سابق وفاقی وزیر سینئر سیاستدان محمد علی درانی صاحب ایک بریک کے بعد جوائن کریں گے، کہیں نہیں جائے گا اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ بریک سے پہلے جس طریقے سے ہم بات کر رہے تھے اور تجزیاتی رائے لے رہے تھے، وہ نظر جو ایک صحافی کی ہے، وہ نظر جو ایک تجزیہ کار کی ہے، اب اس نظر کو اس بیچ میں لائیں گے اور اس اینک سے اس معاملے کو دیکھنے کی کوشش کریں گے جو سیاست کے اندر طویل عرصے تک غالب بھی رہی اور اس وقت میں مفاہمت کاری کے حوالے سے اپنی تدابیر اور اپنی جو تفصیلات ہیں یا اپنی سفارشات ہیں وہ مختلف لوگوں کے سامنے رکھتی رہی۔ ماضی قریب کے اندر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جس طریقے سے اپوزیشن کا اتحاد وجود میں آنے کی باتیں ہوتی رہیں اور مختلف لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کرنے کی باتیں ہوتی رہیں اور مفاہمت کا راستہ نکالنے کی باتیں ہوتی رہیں، تو اس میں ایک شخصیت نمایاں رہی ہے۔ پاکستان کے سابق وفاقی وزیر سینئر سیاستدان محمد علی درانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ درانی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ درانی صاحب، ٹاک آف دی ٹاؤن ایک بات چل رہی ہے اور فیلڈ مارشل کے حوالے سے کہ فیلڈ مارشل نے جو برسلز کے اندر گفتگو کی ہے، اب اس کو لے کے پاکستانی سیاست کے اندر انوالو کیا جا رہا ہے اور مختلف لوگ اس کی مختلف تعویلیں دیتے ہوئے مختلف اختراع اس کی نکال رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ منظرنامے میں کہ جب پاکستان کی خارجہ پالیسی کو اگر دیکھیں تو بے پناہ وہ مقبول ہوتی دکھائی دے رہی ہے، پاکستان کی اگر پوزیشن کو دیکھیں تو حکومتی اینک یہ بتاتی ہے، ہمیں دکھاتی ہے کہ پاکستان کی معیشت بھی مضبوط ہو رہی ہے، پاکستان کا سٹانس بھی مضبوط ہو رہا ہے، لیکن اس میں وہ عنصر مزید موجود ہے جو بین الاقوامی سطح پہ ابھی بھی قابل غور ہے اور مختلف اوقات میں اس کے اوپر بحث و مباحثہ ہوتا رہتا ہے، یعنی بانی پی ٹی آئی کے بارے میں
کہ ان کی رہائی کس طریقے سے ہو سکتی ہے, کب وہ منظر عام پہ آئیں گے, کب اپنی سیاست کو آگے بڑھائیں گے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وے آؤٹ ان کو دے دیا گیا, اب اس پہ عمل درآمد کرنا بانی پی ٹی آئی کا کام ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں اس وقت جو صورتحال ہے اس میں جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں پاکستان میں, اس کے اندر یہ ایک بہت مثبت اچیومنٹ ہے پاکستان آرمی کے اینڈ کے اوپر کہ پوری عوام کے ساتھ مل کے انہیں ایک بہت بڑا اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے اس خطے میں. بلکہ ہمارے تو دہائیوں کا غم جو تھا 71 کے بعد کا, وہ اس عرصے میں جو ہے وہ رفع ہوا ہے. تو میں تو بڑا کلیئرلی یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت قوم کو اور فوج ایک ہوتے ہوئے انہیں ایکتا کا مظاہرہ جو ہے اس کو جاری رکھنا چاہیے. یہ پاکستان کے حق میں نہیں ہے کہ پاکستان کی فوج کسی سیاسی پارٹی یا کسی سیاسی شخصیت کے مقابلے میں کھڑی ہوئی دکھائی دے یا اس کو کھڑا کر کے دکھایا جائے. اس وقت پاک فوج کا جو رسپیکٹ ہے پبلک کی نظروں میں, وہ کسی ایک فرد کی نظر میں بھی اس کو متنازع نہیں بنایا جانا چاہیے. اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ وہ تمام جو انتظامی امور ہیں, جیسے اب میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ سزا دینا, کسی مدعی کی جو شکایت ہو اس کا ازالہ کرنا, عدالتوں کے ذریعے مجرموں کو سزا دلانا یا کسی کو معاف کرنا یا کسی کو مجرم ڈکلیئر کرنا, یہ کام جو ہے یہ یا عدالتوں کا ہے یا حکومت کا ہے. لہذا میرا تو یہ بڑی کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ اس وقت فوج کو طاقت کی ضرورت ہے جو عوام اس سے دے سکتی ہے, اور وہ طاقت جو ہے وہ تفرقے سے یا تقسیم سے نہیں آئے گی, وہ طاقت جو ہے ایکتا سے آئے گی. اور ایکتا جو ہے اس کو لانے کے لیے آپ کو آگے کی طرف بڑھنا پڑتا ہے. اور یہ کہیں تاثر نہیں آنا چاہیے کہ کسی ادارے کا کسی فرد یا کسی گروہ کے ساتھ کوئی ذاتی مسئلہ ہے. اگر ماضی میں رہا بھی ہو, اگر ماضی میں کسی فرد کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی بھی ہو, لیکن جب اللہ تعالیٰ عزت دے دے اور جب اللہ تعالیٰ قوم کی ایک رہنمائی کا یا قوم کو آگے لے کے بڑھنے کی ذمہ داری ڈال دے, میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد ان ایشوز میں انوالو کرنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. تو میری تو یہ اوپینین ہے کہ یہ جو, اور میں نے ماضی میں دیکھا ہے کہ دیکھیں ضیاء الحق صاحب ریفرینڈم کے لیے عوام کے اندر گئے, سے تھیم بڑھی قوم کے اندر, اور وہ ٹارگیٹس اچیو نہیں ہوئے جو ہم کرنا چاہتے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت آرمی کی قیادت کو اور آرمی کو جو ہے بہت ہی مجتمع ذہن کے ساتھ اور بہت یکسوئی کے ساتھ اس کام کو کرنا چاہیے جس کام میں اللہ نے انہیں عزت دی ہے اور جس کی وجہ سے قوم ان کی عزت. اچھا, یہ تو آپ بات کر رہے ہیں دورانی صاحب آئیڈیل سچویشن کی کہ یہ ہونا چاہیے, یہ خواہشات ہیں. میں بات کر رہا ہوں زمینی حقائق کے مطابق. یہ جو بدلتے اتوار ہیں یا بدلتا دور ہے, اس بدلتے دور میں وہ جو رویے ہیں یا جو بیانات منظر عام پہ آ رہے ہیں, میرا سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے اپنی سیاست کو دوبارہ مجتمع کرنے کا آپشن کوئی موجود ہے, اور اگر ہے تو وہ اس کو اویل کرنے کی اس وقت پوزیشن میں ہے یا موڈ میں دکھائی نہیں دیتی؟ دیکھیں یہ جو سب سچویشن بن رہی ہے, اس کے اندر تحریک انصاف کا جہاں تک تعلق ہے, وہ ان کی قیادت چونکہ جیل میں جو بھی سٹیٹمنٹ آتی ہے وہ البائی ہوتی ہے, وہ اس کے لیے ان کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا جا سکتا کیونکہ وہ جیل کے اندر ہیں. جو ان کے باہر لوگ ہیں وہ جو بات کر رہے ہیں وہ تو اس کے لیے ذمہ دار ہیں, جو ملک سے باہر ہیں وہ بھی ذمہ دار نہیں ہے. اس لیے ملک کے اندر ان کی پوزیشن جو ہے وہ آپ کے بھی ساتھ ہے, ہمارے بھی سامنے. جیل میں جو ہے ان کی پوزیشن جو ہے وہ تو اب یہ ہے کہ ان کا جیل سے باہر لانا جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ زیادہ قوم کے مفاد میں ہے کہ وہ آئیں اور آ کے جو ہے اپنی پوزیشن واضح کریں, اور اگر کوئی غلط بات کرتے ہیں تو اس کے لیے اکاؤنٹیبل ٹھہرے, اگر کوئی صحیح بات کرتے ہیں تو اس کے لیے اب وہ تو فی الوقت سر مستقبل قریب, سر وہ تو مستقبل قریب میں وہ تو آنے سے رہے. اب مستقبل قریب میں جن کے آنے کے امکانات ہیں, میری مثال شاہ محمود قریشی صاحب, کیا وہ دو طرفہ مفاہمت کا راستہ اپنا سکتے ہیں؟ یہ میری ذاتی رائے ہے, آپ کی شاید اس سے مختلف ہو, آپ اگر اس کو ڈینائی کرنا چاہیں.
जाने क्यों लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जहाँ पे ज़िमनी इलेक्शन के बाइकआउट की बात की है, वहाँ पे क्या ये मुमकिनात में से है कि कुरैशी साहब आएँ, ज़िमनी इंतखाब के अंदर कहीं से हिस्सा लें, वो अपोजिशन लीडर के तौर पे मंजर आम पे आ जाएं और फिर कोई वे आउट निकल सके? देखें, अगर तो शाह महमूद कुरैशी साहब और जो उनकी लीडरशिप, असल पीटीआई का ये प्रॉब्लम है कि उसमें तमाम अवाम की नजर में और पार्टी की नजर में तमाम अख्तियार जो है वो बानी पीटीआई के हाथ में है और वो उन्हीं के मुंह से हर चीज सुनना चाहते हैं। उनके मुंह जो है उसको इस वक्त टेप लगा दी गई भी है, वो अवाम के सामने या पब्लिक के सामने अपने आप को बयान नहीं कर सकते। बहुत लिमिट कर दिया गया उनके एक्सपोजर को। ऐसी सूरत हाल में मैं नहीं समझता कि शाह महमूद कुरैशी हो या कोई भी हो वो कोई रोल प्ले कर सकता है। अलबत्ता इस वक्त मैं ये जरूर समझता हूं कि इस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब को और जो तमाम सीनियर लीडरशिप है जो डायरेक्टली इस वक्त हुकूमत में नहीं है, उन्हें आगे आके एक रोल प्ले करना चाहिए और इन इश्यूज पे जिन पे मैं बात कर रहा हूं, आप बात कर रहे हैं, इस पे मियां नवाज शरीफ को बात करनी चाहिए। इसके ऊपर जो है जलालुद्दीन साहब तो सदर है, उन्हें भी करनी चाहिए। लेकिन ये लोग जो इस वक्त एक दो तीन दफा वजीर आजम रह चुके हैं, बड़े बड़े ओहदों पे रह चुके हैं, इस वक्त उन्हें चाहिए कि वो आके उन इश्यूज को जो इस वक्त माशरे में कॉन्फ्लिक्ट पैदा कर रहे हैं उनके ऊपर अपनी राय दें। देखें, दानिश्वर जो है वो तो बयान कर देंगे, वहां आप जाके कोई किताब करेंगे वो उसको बयान कर देंगे, मैं करूंगा उसको कर देंगे। लेकिन इस वक्त जहां तक रिजॉल्व का ताल्लुक है, वो रिजॉल्व का जो अख्तियार है वो हुकूमत के पास है। या प्राइम मिनिस्टर खुद सामने आए, आगे सीधी बात करेंगे जी ये बात उन्होंने की है, ये उन्होंने की है, ये हमारा मौक़िफ़ है। अच्छा सर, फिर ये बताएं कि जो मुतवाज़न आवाज़ें हैं या मोतबर आवाज़ें हैं वो भी अब खामोश दिखाई देती हैं। मेरी मिसाल मौलाना फजलुर रहमान साहब, मौलाना अब किस मंतिक और मसलहत के तहत खामोश दिखाई दे रहे हैं? यानी वो प्लेटफॉर्म को मुतहर्रिक करने वाले, उसमें रूह फूंकने की बातें करने वाले, स्ट्रीट पार में सबसे आगे रहने वाले, पिछले अगर 2 से 3 माह की बात की जाए, ये मार्का हक के बाद का मंजरनामा अगर देखा जाए तो मौलाना तो बैकफिट पे चले गए हुए हैं। तो उनके बैकफिट पे जाने की वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुनज़्ज़म स्ट्रेटजी का ना होना है, उनको अपनी तरफ राग़िब ना करना है, या फिर वजह उनकी ज़ाती कुछ और है? देखिए, असल में यहाँ इस वक्त तारीखी तौर पे पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम को 26वीं आईनी तरमीम से एक बहुत बड़ा नुकसान। देखिए, आज एक ऐसा इदारा मौजूद होता जो कि बैलेंस क्रिएट कर सकता था, वो अदलिया थी। लेकिन 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदलिया का जो पूरा निज़ाम था वो कोलैप्स कर गया। अब जो है कोई जगह ऐसी नहीं है जहां से किसी को ठंडी हवा आ सके। अब तो आराई आती है, एक हुकूमत की राय आ जाती है, एक एस्टैब्लिशमेंट की राय आ जाती है, एक अपोजिशन की राय आ जाती है। इसकी प्रोसेस कहाँ होगी? कौन इंसाफ करेगा कि किसने क्या बात सही कही है, किसने क्या बात गलत कही है? पहले इसके लिए जो एक इदारा बना था वो अदलिया का था, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम के बाद उस इदारे को भी मुंतहिम कर दिया गया। इस वजह से वो तमाम लोग जो इस प्रोसेस में इन्वॉल्व रहे हैं वो अब खामोश हैं, क्योंकि अंदर से तो आवाज उठती है ना इंसान के कि यार ये क्या हो गया। तो इस लिहाज से अब जो सूरत हाल है वो ये है कि अगर आपने मुल्क के अंदर एक फिजा को ठीक करना है किसी नुकसान से पहले, अवाम को आपने फैसिलिटेट करना है किसी बड़े साने से पहले, और आपने जमहूरियत को बचाना है किसी ऐसे इकदाम से पहले कि जिसकी वजह से जमहूरियत को ज्यादा नुकसान पहुंच जाए। देखिए, एक तरफ तो अवाम का वो आ चुका है, बिल्कुल सैचुरेशन पॉइंट आ चुका है। सब जो दावे किए जा रहे हैं मईशत की बहाली के, तजारत की बहाली के, रेटिंग्स की बहाली के, मतलब यह है कि अफ्रीका के जो गरीब ममालिक हैं उनसे बुरा हमारा हाल है और हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो खत्म हो रही है, बिजली सस्ती का ऐलान करके बढ़ाने के पैगामात। मतलब यह है कि एक ऐसा झूठ और सच का धंधा शुरू कर दिया गया है जिसकी वजह से हर कोई परेशान है। लिहाजा ऐसी सूरत में मुझे तो डर लगता है हकीकत को बयान करते हुए भी कि खतरे गुर्बत से नीचे कितने हैं, बेरोजगारी कितनी है, अवाम क्या कह रहे हैं। अब ये बातें तो इतनी ज्यादा हो रही हैं कि कहते हुए भी खौफ आता है कि मजीद डिस्पोंडेंसी पैदा होगी। तो ऐसी सूरत हाल में एक तो सच की जरूरत है, उसका किसी को इदराक नहीं है, कोई उसको जरूरी नहीं समझता। तो लिहाजा ऐसी कैफियत के अंदर
हमें कोई ऐसा रास्ता ढूंढने की जरूरत है। और मैं तो आपको पता है कितने अरसे से इसके ऊपर शोर मचा रहा हूँ कि भाई मफाहमत का कोई रास्ता बनाओ। अब मैं तो ये सोच भी रहा हूँ कि कुछ नहीं होता तो फिर चलो इन सारे लीडरों के जाके दरवाजे ही खटखटाते हैं कि खुदा के लिए यार आप लोग ही कुछ बोल पड़े, क्या सच है क्या झूठ है। वजीर आजम साहब बोले कि क्या उनके पास, लेकिन दुरानी साहब आप माने कि आप माजी करीब के मुकाबले में अब जरा ठंडे पड़ गए। देखिए मैं इसलिए ठंडा पड़ गया कि ठंडा कहाँ पड़ा हूं, मैं तो जितना लगा ही हुआ हूं, लेकिन पीछे मुझे एक ठंडक महसूस हुई थी जब हमने एक कौमी यकजहती का मुजाहरा किया भारत के खिलाफ, एक उसकी दहशतगर्दी के खिलाफ। और मैं इसलिए भी मेरे पे एक बोझ आया कि मैंने जब शोहदा देखे, जो मतलब हमारे सैकड़ों जवान जो है वो अपनी जानों की कुर्बानी दे रहे हैं भारत और गैर मुल्की साजिशों के नतीजे में जो दहशतगर्दी पाकिस्तान पे नाफिज की जा रही है उसके ऊपर, तो बंदे का दिल को हाथ पड़ता है। वो अपने बच्चे हैं हमारे, उनकी जानों के नजरानों को देख के मुझे सियासत से घिन आने लग पड़ती है, मुझे किसी के खिलाफ बोलने से घिन आने लग पड़ती है, मुझे समझ नहीं आती किसको बुरा कहूं किसको अच्छा कहूं, क्योंकि मतलब कौम तो हमारी है ना। तो अब ऐसी सूरत हाल में आप में इतने गट्स मौजूद है कि उन शोहदा के जो बड़े हैं उनको आप सियासत पे घसीट लें, बड़ी जाती है। मैं तो इस चीज को मुनासिब नहीं समझता। तमाम तर इज्जत जो रब ने दी है वो इसलिए दी है कि आप रब के लिए जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, और ऐसा नजराना पेश करने वालों को सियासत की तफरके में, और सियासत में तो आपको पता है कभी भी 100% कहीं नहीं होता, कोई बात हतमी नहीं होती। ठीक है जी, सियासत में तो देखें कोई, और वैसे अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर किसी को अदालत का अख्तियार अदालत के अलावा अगर किसी के पास है तो रब के पास है आखिरत में। दुनिया में हमें अगर यकसुई पैदा करनी है तो वो सिर्फ कौमी मफादात के तहत मफाहमत से ही हो सकती है। यही वो मौका है और यही वो वक्त है कि जब रिकॉन्सिलिएशन हो सकती है, इसको आइडियल सिचुएशन में तब्दील किया जा सकता है, और तमाम मकातब फ़िक्र जो हैं और तमाम सियासी जमातें जो हैं वो पुरानी रंजिशें भुला सकती हैं, और यही वो वक्त है जिसका फ़ायदा उठा लेना चाहिए। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली दुरानी साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मुझे दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी जुमे के रोज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।